अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक नाकाबिले यकीन, पुरअसरार और सच्ची कहानी। जिन हजरात को बरसगीर की कदीम तारीख से दिलचस्पी है वो यकीनन चीनी सयाह चून सांग को जानते होंगे। वो गालिबन दूसरी सदी के अरसे के दरमियान इस खित्ते में आया था। उस दौर में बरसगीर का ज़्यादातर हिस्सा बुद्ध मत के मानने वालों का था। उसने अपनी याददाश्तों पर मुश्तमिल एक किताब लिखी थी जो कि चीनी ज़ुबान में थी। उसका तर्जमा बहुत बाद में एक यूरोपियन मौर्रख डॉसन ने अपनी किताब द एंशिएंट टाइम स्टोरीज़ में किया है। इस किताब में डॉसन एक जगह उस चीनी सयाह की ज़ुबानी एक बहुत दिलचस्प और माफूकुल फितरत वाक़या यूँ लिखता है। मैं बरसगीर के एक तारीख़ी शहर कनौज के गांव कलोम से गुज़र रहा था कि मैंने देखा एक मैदान में कुछ लोग पेट के बल नीम भरना हालत में लेटे हुए थे और वो बुलंद और रोती हालत में चिल्ला रहे थे, सोमा सोमा सोमा। मुझे ये अजीब मंजर देखकर बहुत ताज्जुब और हैरानगी हुई। मैं हालत तजस्सुस में उस मुकाम पर पहुंचा तो एक घुटे हुए मजबूत नौजवान ने मेरे सर पर ऐसा जोरदार थप्पड़ मारा कि मैं एक लम्हे को लड़खड़ा गया। नीचे लेटो, जल्दी करो। लेकिन क्यों? मैंने उससे सवाल किया। बाद में बताऊंगा, फिलहाल जल्दी से नीचे औंधे मुंह लेटो और अपनी कमीज जिस्म से जुदा कर दो, वो आने वाली है। कौन? बाद में बताऊंगा। मैंने जल्दी से उस नौजवान के कहने पर उसी तरह ज़मीन पर लेटकर जैसे उस मैदान में कई सौ मुकामी लोग औंधे पड़े थे और सोमा सोमा की आहोजारी करते हुए चिल्ला रहे थे, ऐसा ही करना शुरू कर दिया। मैंने दिल में सोचा कि ये कौन सा रोने का मौका है। मैंने तो बरसगीर के इन लोगों के मज़ाहिब का मुताला किया था। मेरे इल्म के मुताबिक ये कोई इबादत का हिस्सा न था। बहरहाल मैंने भी उस नौजवान की हदायत के मुताबिक सोमा सोमा के अल्फाज दोहराना शुरू कर दिए। हालांकि मुझे इसका मतलब और मकसद कतई नहीं पता था। मैंने महसूस किया कि अचानक आसमान पर कोई बड़ा सा परिंदा नमूदार हुआ है और उसने इंतहाई खौफनाक अंदाज में इस तरह आवाज़ निकाली जैसे कोई देव हैकल चील हो। मेरा तो दिल बैठने लगा। उस माहौल में हल्की सी पहले गर्मी महसूस हुई जो कि रफ्ता रफ्ता बढ़ती रही। फिर लेटे हुए वो मुकामी लोग ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे। थोड़ी देर बाद वो गर्मी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गई और माहौल में पहली जैसी ठंडक महसूस होने लगी। वो चली गई, आंखें खोल दो, उस नौजवान ने मुझसे कहा जिसने मुझे लेटने के लिए कहा था। मैंने उठकर अपने पेट और टांगों में लगी मिट्टी को साफ किया और जब उस मैदान की तरफ निगाह डालकर देखा तो वहाँ एक जगह सारे मुकामी लोग दो मासूम लड़कों के गिर्द खड़े उनसे अपनी ज़ुबान में कुछ कह रहे थे। मेरे लिए ये मंजर बड़ा हैरत अंगेज़ था। चून सांग, मुझे माफ़ कर दीजिए, आपको मेरा नाम कैसे पता चला और ये आपको कैसे इल्म है कि मैं चीनी सयाह हूँ? मैं आपको अच्छी तरह जानता हूँ। आपका नाम चून सांग है ना, और आप राजपाटली पितर के ख़ास मेहमान हैं। यही वजह है कि आप हमारे लिए काबिल एहतराम हैं। लेकिन मेहरबानी करके मेरी राजा के सामने शिकायत ना करना। नहीं करूँगा, लेकिन ये बताओ कि ये क्या माजरा है? उसने मुझे इशारा किया कि अभी चुप कर जाओ, बाद में बताऊँगा। मैंने देखा कि अब वहाँ के मुकामी बाशिंदे खुशी से एक दूसरे से गले मिल रहे हैं। सोमा सोमा की जगह कतम्बर कतम्बर के अल्फाज निकालते छोटे बच्चों की तरह खुशी से उछलते हुए अपने घरों की जानिब जा रहे थे। देखते ही देखते सारा मैदान लोगों से खाली हो गया। अच्छा, मुझे बताओ तो सही, आखिर ये क्या माजरा है? लोग अब सोमा सोमा की जगह कतम्बर कतम्बर क्यों कह रहे हैं? मैंने दोबारा उससे सवाल पूछा। उसने रूहानसी आवाज़ में कहा, जिस जगह तुम खड़े हो यहाँ से तकरीबन 15 कोस तक के इलाके में एक चुड़ैल जिसका नाम शंतूरा है, ये सारा इलाका उसके ज़ेरे असर है। उसका दावा है कि ये इलाका उसके आबाओ अजदाद की मलकियत रहा है, लिहाजा इसी नाते वो इसकी वाहिद मालिक है। उसने मज़ीद ये बताया कि इस इलाके में उस चुड़ैल ने अपना मावराई असर डाला हुआ है। ये हर साल इस गांव के एक जोड़े का, चाहे वो लड़के और लड़की का हो या चाहे लड़का और लड़का का, चूज़ कर अपना खराज वसूल करती है और फिर अगले साल के लिए भी अपना पसंदीदा खराज चुन लेती है। वो आसमान पर चील की शक्ल में आती है
जिस को उसने चुनना होता है उस पर अपनी राल डाल देती है। और जहाँ तक रहा सवाल सोमा का, तो सोमा दर हकीकत पाली ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है हमें माफ़ कर दे, बहुत हो गया, हमें माफ़ कर दे। और कतंबर का लफ्ज़ उस वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब वो चुड़ैल चली जाती है। फिर बाकी बचे नौजवान और लड़कियां इस अमर पर खुश होते हैं कि कम से कम 1 साल के लिए उनकी जान बच गई। और अगर गांव के लोग उसे खराज ना दें तो क्या होता है? अगर शंतूरा चुड़ैल को 2 नौजवान लड़के या लड़कियों का खराज ना दें तो फिर वो पूरा साल किसी भी लम्हे आकर किसी न किसी लड़के या लड़की को मुसलसल उठाती रहती है। फिर हम खुद ही एक जोड़े को खराज के तौर पर इस खास मैदान में ले आते हैं। मुझे ये कहानी बहुत अजीब लगी थी। इस कहानी को डॉसन ने फिर यूं बढ़ाया। कोलोम के बासी मुसलसल बरसों से हर साल एक नौजवान जोड़े की जानों का खराज चुड़ैल शंतूरा को दे रहे हैं। वो इस अमल से थक चुके थे। उन्होंने बिला आखिर इस दायमी चुड़ैल से छुटकारा हासिल करने का एक उपाय किया। उन्होंने उस जमाने का एक इलाका जिसे आजकल मेवात कहते हैं, वहाँ एक बहुत मशहूर आमिल तहूर की खिदमत हासिल की। इस आमिल का दावा था कि वो बड़े से बड़े जिद्दी जिन और खूंखार डायनों, चुड़ैलों और आत्माओं को काबू कर सकता है। कनौज के लोगों ने अपने राजा से कहा कि वो इस सिलसिले में लोगों की मदद करे। राजा अच्छा आदमी था, लिहाजा उसने तहूर को अपने दरबार में बुलाकर उससे कहा कि तुम किसी तरह इस चुड़ैल से हमारी जान छुड़ा दो, मैं तुम्हें जो मांगोगे दूंगा। तहूर कहने लगा, पक्का और मर्दों वाला वादा करो, मैं जो चाहूंगा वो तुम फिर मुझे दोगे। राजा ने जज्बात में आकर कहा, हाँ हाँ पक्का वादा दूंगा। तहूर ने राजा की बात की गवाही उसके दरबारियों और कुछ अवाम के नुमाइंदों के सामने दिलवाई। राजा ने बड़े वसूख से कहा, हाँ जो तू कहेगा वही दूंगा। तहूर कोलोम पहुंच गया। उसने सबसे पहले अहले कोलोम को उस मैदान में जमा होने को कहा जहां शंतूरा चुड़ैल अजाब ढाने आया करती थी। तहूर अजाब ज़दा आवाम के सामने तकरीर करते हुए कहने लगा, मैं शंतूरा चुड़ैल को खंटी नामी चुड़ैल से लड़ाई कराऊंगा। लोगों ने उससे सवाल किया कि खंटी नामी चुड़ैल कौन है? उसने जवाब दिया कि शंतूरा चुड़ैल की बहन है, जिसे शंतूरा ने अपनी जादुई ताकत से सदियों के लिए गहरी नींद सुला दिया है ताकि वो अपने आबाओ अजदाद की ज़मीन जायदाद से हिस्सा ना मांगे। लेकिन तुम क्या मुझसे ये वादा करते हो कि अगर मैं अपने काम के बदले राजा से जो चीज़ मांगूंगा राजा वो देगा? अगर वो नहीं देगा तो तुम लोग मेरा साथ दोगे। ठीक है, हम हर हालत में तुम्हारा साथ देंगे, सब ने यक जुबान होकर कहा। लेकिन इसका तो राजा ने तुमसे पहले ही वादा किया हुआ है, एक बुजुर्ग ने जवाब दिया। वो राजा है, कुछ भी कर सकता है, हो सकता है कि काम हो जाने के बाद अकड़ जाए। नहीं, ऐसा हरगिज नहीं होगा। अगर राजा अपने वादे से फिरेगा तो हम तुम्हारा साथ देंगे। अच्छा सुनो, मैं कल से इस मैदान में अपना ऐसा जादुई अमल करने वाला हूँ जिसकी बिना पर शंतूरा चुड़ैल की बहन खंटी को जगाऊंगा। उसे अपने अमल से शंतूरा के खिलाफ भड़काऊंगा, उकसाऊंगा और फिर वो उससे अपना ज़मीनी हक मांगेगी। तो फिर क्या होगा? लोगों ने पूछा। मैं तुम लोगों को सरदस्त सारी बात नहीं बता सकता। तुम सिर्फ इतना करो कि मुझे इस गांव के चंद मजबूत नौजवान दो जो कि इस मैदान में शदीद पड़ती गर्मी में मुसलसल मेरे साथ नंगे पैर खड़े रहें और मैं जो शय भी उनसे मांगूं वो मुझे दें। तहूर अपने साथ सिर्फ सुर्ख नीले काले रंग के छोटे छोटे डंडे लाया था। उसने मजमे से कड़ियल और चुस्त नौजवानों को अपने जादुई मकसद के लिए चुना था, लेकिन उसने पहले ही कलोम के लोगों के सामने इजहार कर दिया था कि हो सकता है इन नौजवानों में से एक आध इस तकलीफ दे अमल में मर भी सकता है, लिहाजा बेहतर यही है कि पहले अच्छी तरह सोच लो। तहूर की बात सुनने के बाद एक ज़ईफ आदमी आगे बढ़कर तहूर से बोला, हमें आज की रात इस बारे में कुछ मशवरे के लिए वक्त दो, हम इस मामले का सोचकर सुबह के वक्त तुम्हें बता देंगे। तहूर ने कहा, मैं एक साफ को और असूल परस्त जादूगर हूँ, ना झूठ बोलता हूँ ना ही झूठ सुनता हूँ, और कोई मुझसे धोखाधड़ी करे तो मैं उसे बर्दाश्त नहीं करता। अब तुम लोग जाओ और मेरी की हुई बात पर ज़रूर गौर करो। हो सकता है कि मेरी जानिब से किए जाने वाले सख्त अमल के दौरान चुने हुए नौजवानों में से किसी की जान चली जाए। रात भर कलोम के बुजुर्ग, समझदार मर्द और औरतें एक मुकाम पर इकट्ठे होकर तहूर की उस बात पर सलाह मशवरा करने लगे। अब वो 2 ग्रोहों में तकसीम हो गए थे।
ایک گروہ کا خیال تھا کہ ہو سکتا ہے تہور اپنے عمل میں ناکام ہو جائے اور شنتورا چڑیل غصے میں آ کر ہم گاؤں والوں پر مزید قہر برسائے، لہٰذا بہتر یہی ہے کہ تہور کو چلتا کیا جائے، جبکہ دوسرے گروہ کا خیال تھا کہ تہور ایک مانا ہوا جادوگر ہے، اسے کام کرنے دیا جائے، کیونکہ ویسے بھی شنتورا چڑیل ہمارے نوجوانوں کا خون چوس کر اپنا خراج وصول کر رہی ہے۔ وہ لوگ آپس میں اس مسئلے کو سلجھاتے سلجھاتے ایک دوسرے سے لڑ پڑے۔ بڑی مشکل سے تہور کا حامی گروپ اپنے مخالف گروپ کے نظریات پر بھاری پڑ گیا۔ 8 کڑیل نوجوان تہور کے حوالے کر دیے گئے۔ تہور نے ان نوجوانوں سے کہا، پہلے میرے لیے اس میدان کے وسط میں اتنا گہرا گڑھا کھودو جس میں میرا ناف تک جسم سما جائے، اور میرے لائے ہوئے رنگین ڈنڈے میرے قریب رکھو، اور جیسا میں کہوں اس پر فوری عمل ہونا چاہیے، ورنہ نقصان تمہارا ہی ہوگا۔ پہلے دن یہ ہوا کہ تہور کھودے گئے گڑھے میں سر کے بل کھڑا ہو گیا۔ اس سے پہلے اس نے ان نوجوانوں کو ہدایت کر دی تھی کہ جب وہ سر کے بل اس گھڑے میں چلا جائے تو تم اس پر مٹی ڈال دینا۔ یہ سن کر نوجوانوں نے کہا، اس طرح تو آپ کا سانس گھٹ جائے گا۔ تہور نے کہا، جیسا میں کہہ رہا ہوں فٹافٹ ویسا کرنا، میرے کہنے پر دیر کرو گے تو پچھتاؤ گے۔ اس نے یہ بھی کہا، جب میں اپنی ٹانگیں ہلاؤں تو گھڑے سے مٹی ہٹا دینا۔ تہور کافی دیر تک گڑھے میں سر کے بل پڑا رہا۔ اب اس کا دھڑ مٹی میں دبا ہوا تھا، صرف ٹانگیں نظر آ رہی تھیں جو کہ بالکل ساکت تھیں۔ کلوم کے لوگ دور سے تماشائی بنے دیکھ رہے تھے۔ کافی دیر بعد تہور نے اپنی ساکت ٹانگوں کو ہلایا تو فٹافٹ نوجوانوں نے اس گھڑے سے مٹی نکال کر اسے باہر نکالا۔ اس کا منہ کسی بھوت کی مانند گیلی مٹی میں لپٹا ہوا تھا۔ اس نے اپنے آپ کو جھاڑا اور نوجوانوں سے کہا، مجھے نہلاؤ۔ نہانے کے بعد وہ صاف ستھرا ہو کر میدان میں موجود اہل کلوم سے مخاطب ہو کر بولا، دیکھو، میں نے شنتورا چڑیل سے تم لوگوں کو چھٹکارا دلانے کے لیے اپنا عمل شروع کر دیا ہے۔ میں اپنا عمل بہت احتیاط سے کر رہا ہوں۔ یاد رکھو، کہیں بھی ذرا سی بھی لغزش میرے عمل کو نقصان دے سکتی ہے، لہٰذا جیسا میں کہوں اس پر فوری طور پر عمل کرنا۔ جو ہی تم لوگ دیر کرو گے تو مرو گے۔ 4 دن تک تہور اسی میدان میں اپنا عمل کرتا رہا۔ آہستہ آہستہ ماحول میں شنتورا چڑیل کی آمد کے اثرات مرتب ہونا شروع ہو گئے۔ اہل کلوم کے لوگوں نے اس سے یہ بحث کرنا شروع کیا کہ شنتورا تو چند ماہ بعد آتی ہے، یہ تم نے وقت سے پہلے کیوں اس کی آمد کے اثرات پیدا کر دیے؟ یہ تو تم نے ہم پر بڑا ظلم کیا۔ تہور نے جواب دیا، میں نے کھنٹی چڑیل کو اپنے عمل سے بیدار کر دیا ہے اور اسے خوب بھڑکا دیا ہے کہ اسے اس کی بہن شنتورا نے اپنے مذموم عزائم کے تحت اسے گہری نیند سلا دیا تھا۔ تم لوگ مجھ پر اعتماد کرو اور اس خطرے کا سامنا کرو جس سے تمہیں آئندہ کے لیے فائدہ ہوگا۔ شنتورا کی آمد پر کالی چڑیاں آتی تھیں اور دیکھتے ہی دیکھتے آسمان کالا نظر آنا شروع ہو جاتا تھا۔ ٹھنڈے موسم میں بھی گرماہٹ طاری ہو جاتی تھی۔ جب کالی چڑیوں سے آسمان بالکل کالا ہو جاتا تھا تو سب سے آخر میں تقریباً 3 دن بعد آسمان میں عام سائز سے بہت بڑی سفید چیل نمودار ہوتی تھی۔ دراصل وہ چیل نہ تھی بلکہ یہ وہ اس روپ میں شنتورا چڑیل ہوتی تھی جو کہ آہستہ آہستہ نیچے پرواز کرنا شروع کرتی تھی، کلوم کے باسیوں کے سروں پر ٹھونگے مارتی تھی۔ پھر یہ ہوتا تھا کہ وہاں کے مجبور باشندے ایک مخصوص گراؤنڈ میں جمع ہو کر سوما سوما پکارتے تھے اور شنتورا اپنا من پسند شکار چنتی تھی۔ اس بار حسب معمول آسمان پر کالی چڑیاں اپنے مقررہ وقت سے پہلے آ گئی تھیں، جسے دیکھ کر کلوم کے لوگ خوفزدہ ہو گئے تھے۔ ان کے دل میں خوف پیدا ہو گیا تھا کہ شاید تہور کا کیا ہوا عمل الٹا ہو رہا ہے، جس کی بنا پر یہ کالی چڑیاں وقت سے پہلے ہی آسمان پر نمودار ہو گئی ہیں۔ کلوم کے لوگ 2 گروہوں میں ایک بار پھر بٹ گئے۔ ایک کہتا تھا کہ اسے بھگا دیا جائے، دوسرا کہتا تھا کہ اسے عمل کرنا چاہیے، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ الغرض وہاں کے لوگ شش و پنج میں پڑ گئے کہ آخر کیا کیا جائے۔ دوسرا، ان کے اوپر سفید چیل شنتورا کے روپ میں تیزی سے نیچے آ کر ان کے سروں پر ٹھونگے مار مار کر زخمی کر رہی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ متعلقہ میدان میں جا کر اسے پچھلے سال چنے ہوئے جوڑے کا خونی خراج دیا جائے اور اگلے سال کے لیے نیا جوڑا منتخب کرنے دیا جائے۔ تہور کے پاس کلوم کے گھبرائے اور پریشان حال لوگ آئے اور برہم ہو کر بولے، یہ تم نے کیا کر دیا؟ ہمیں تو تم نے الٹا مصیبت میں ڈال دیا ہے۔
تیہور ان لوگوں کو یقین دلانے لگا کہ میں نے کھنٹی چڑیل کو شنتورا کے خلاف بھرپور طریقے سے اکسایا ہے کہ شنتورا اس کے حق اور زمینی حقوق کھا رہی ہے، لہٰذا اب تو اس سے لڑ کر اپنا حق مانگ۔ تو بکواس کرتا ہے تیہور، ایک جوشیلے نوجوان نے تیہور کے گال پر تھپڑ رسید کر دیا۔ تیہور نے بالکل بھی مزاحمت نہ کی، اس نے بڑے تحمل سے کہا، میں بغیر لالچ کے اس عمل کو تمہارے فائدے کے لیے کر رہا ہوں، اس طرح میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ میرے علم میں واقعی کچھ کرنے کی طاقت ہے کہ نہیں۔ مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ میرے مخالفوں کی تعداد بھی تھوڑی ہے۔ کیا تمہارے اندر اتنی طاقت نہیں کہ تم شنتورا چڑیل کو ہمارے سروں پر سے ہٹا سکو گے؟ ایک نوجوان بولا۔ سفید چیل جو کہ آہستہ آہستہ عام سائز سے بڑی ہو کر نیچے آ گئی تھی، وہ اس بار پہلے کے مقابلے میں بہت غضبناک لگ رہی تھی۔ ڈر کے مارے کلوم کے لوگ اس میدان میں جمع ہو گئے۔ تیہور کے حمایتیوں کی ایک محدود تعداد میدان سے باہر کھڑی تھی، لیکن ان میں سے بھی رفتہ رفتہ حمایتی ٹوٹ ٹوٹ کر اس میدان میں سوما سوما کی آواز نکالتے ہوئے شامل ہو گئے۔ شنتورا چڑیل کے پچھلے سال کے چنے ہوئے دونوں معصوم بچوں کو شنتورا کی غذا یعنی خراج کے لیے عین میدان کے وسط میں کھڑا کر دیا گیا تھا، لیکن تیہور بیچ میدان میں اپنے گھڑے میں بددستور گھسا ہوا اپنا مخصوص عمل پڑھ رہا تھا، جبکہ اس کے خدمت گار نوجوان اس کو اس کی ہدایت کے مطابق اسے اس کے لائے ہوئے رنگین ڈنڈے وغیرہ دیتے رہے۔ جوں جوں چیل میدان میں اوپر سے نیچے آ رہی تھی، تیہور اپنے خدمتگاروں کو چیخ چیخ کر کہتا، اب اس رنگ کا ڈنڈا دو، اب یہ دو، اب وہ دو، وغیرہ وغیرہ۔ چیل انتہائی نیچے پرواز کرتی ہوئی تیہور کے قریب آ کر اس پر اور خدمتگار نوجوانوں پر جھپٹا مارنے کی کوشش کرتی، لیکن نہ جانے تیہور کیا پڑھ کر اپنے خالی ہاتھ سے ہوا میں کچھ پھینکتا کہ وہ چیل ڈر کر دور بھاگ جاتی۔ ایک خدمتگار نے تیہور کو سرخ ڈنڈا دینے میں دیر کر دی تو اسے چیل نے جھپٹا مار کر ہلاک کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد چیل نے میدان کے 2-4 چکر لگائے تو ساتھ ہی میدان میں حسب روایت گرمی ہونے لگی۔ چیل نے اپنی رال اس بار ایک جوان لڑکی اور ایک لڑکے پر ڈال دی۔ سوما سوما، یہ آوازیں پورے میدان میں گونج رہی تھیں۔ اس کے بعد چیل نے میدان میں ایک خوفناک غوطہ لگایا اور اپنے بڑے بڑے خونخوار پنجوں میں دونوں بچوں کو دبوچا اور پہاڑوں کی اوٹ میں چلی گئی۔ اس کے فوری بعد کتمبر کتمبر کی آوازیں آنے لگیں، لیکن اس بار کلوم کے مقامی باشندے آپس میں خوشی سے گلے نہیں ملے۔ کچھ لوگ نڈھال قدموں سے اور آنسو بہاتے ہوئے تیہور کے پاس آئے اور انہوں نے تیہور کو زدکوب کرتے ہوئے کہا، فراڈیا، تو نے ناحق اہل کلوم کو بیوقوف بنا کر شنتورا چڑیل کو الٹا جلال میں لا کر ہمارے لیے نئی مصیبت کھڑی کر دی۔ تیہور نے کہا، میں نے اپنے حساب سے شنتورا چڑیل سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے صحیح عمل کیا ہے، اور یقیناً کھنٹی چڑیل بھی اب جا کر شنتورا چڑیل کی جانب سے کی گئی زیادتیوں کا حساب مانگے گی۔ یہ تو بکواس کرتا ہے، ہمارے دونوں معصوم بچے چڑیل اٹھا کر پہاڑی کے اس پار چلی گئی ہے، اب تو اس نے بچوں کا خون بھی چوس لیا ہوگا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، وہ کسی قیمت پر ایسا نہیں کر سکتی۔ تیہور نے چلاتے ہوئے کہا، مارو اسے مارو۔ مخالف لوگوں نے کہا تو تیہور کے چند حمایتی جو رہ گئے تھے وہ درمیان میں آ کر غصے میں بھرے اہل کلوم کو اس پر تشدد سے منع کرنے لگے، لیکن ان کا منع کرنا بے سود رہا۔ لوگوں نے تیہور کو بری طرح پتھر مار مار کر بے ہوش کر دیا۔ اس کی حالت غیر ہو گئی۔ غصے میں بھرے ہوئے لوگ تیہور کو بے ہوشی کے عالم میں زدکوب کر رہے تھے کہ ڈرس ڈرس کی خوفناک دل دہلا دینے والی آواز اس میدان میں آنے لگی۔ سب نے تیہور کو چھوڑ کر ہونکوں کی طرح ادھر ادھر خوفناک آوازوں کی جانب دیکھنا شروع کر دیا۔ آوازیں اس جانب سے آ رہی تھیں جس طرف چیل دونوں بچوں کو اٹھا کر لے گئی تھی۔ ڈرس ڈرس، ایسی آوازیں آ رہی تھیں جیسے دو بھاری بھرکم لوہے کے ہتھیار آپس میں ٹکرا رہے ہوں۔ اس طرف سے سرخ مٹی اڑ رہی تھی اور ایسا لگتا تھا کہ جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ آوازیں صاف سنائی دے رہی تھیں۔ تیہور نے نیم بے ہوشی کے عالم اور زخموں سے چور حالت میں کہا، کلوم کے لوگوں، پاگل نہ بنو، دیکھو میں نے اپنا عمل پورا کر دیا ہے، دیکھو شنتورا چڑیل سے کھنٹی چڑیل ٹکرا رہی ہے۔ لوگ شرمندگی سے منہ کھولے پہاڑوں کی جانب پرتجسس نگاہوں سے دیکھنے لگے۔ ڈرس ڈرس کی آوازوں سے دو طاقتوں کے ٹکرانے کا عمل کافی دیر تک چلتا رہا۔ بالآخر ایک زوردار کان پھاڑ دینے والی آواز سنائی دی اور پھر دھڑام سے کوئی بہت وزنی چیز زمین پر گر پڑی تو جیسے زمین ہل گئی۔
खड़े खड़े लोग हिल गए। सबकी नजरें पहाड़ी की जानिब थीं कि अचानक चील जैसा एक परिंदा पहाड़ों की ओट से, जो कि आम चील से कई गुना बड़ा था, नमूदार हुआ। वो शंतूरा चुड़ैल की चील के साइज से भी कहीं बहुत बड़ा था। उसने अपने पंजों में उन दोनों मासूम बच्चों को पकड़ा हुआ था। फिर वो इस मैदान की जानिब आया। अहले कलोम ये मंजर देखकर दम बहुत रह गए। खौफ के मारे उनके मुंह खुले हुए थे। उनके दिल अंदेशों से दहल रहे थे कि अब क्या होने वाला है। उस चील ने अपने पंजों में दबोचे हुए दोनों बच्चों को जमीन पर आराम से छोड़ दिया और आसमान पर वापस उड़कर चली गई। बकौल चीनी सैयाह वो चील मुसलसल आसमान पर मंडलाती रही। एक तरफ अहले कलोम इस खुशी से खुश थे कि इनके बच्चे जिंदा वापस आ गए थे। लोगों ने शर्मिंदगी से तैहूर से अपने रवैये की माफ़ी मांगते हुए कहा, ये वाकई खंटी चुड़ैल है, हम मान गए, तुम बहुत ताकतवर जादूगर हो, हम तुम्हारे आगे सर झुकाते हैं, लेकिन ये मुसलसल गुस्से से आसमान पर क्यों मंडला रही है? तैहूर ने जख्मी हालत में जवाब दिया, तुम्हारे इस सवाल का जवाब मैं राजा के महल में दूंगा। इसमें क्या अजीब मंतक है? लोगों ने उससे पूछा। तैहूर ने कराहते हुए कहा, तुमने मुझे इतना मारा है कि मैं अब मरने वाला हूँ। मेरे पास वक्त बहुत कम है, मुझे फौरी तौर पर राजा के महल में ले चलो, और हाँ, इस मैदान के सारे लोग महल से मुल्हका मैदान में जमा हो जाओ। वो खंटी चुड़ैल चील के रूप में मुसलसल हजूम के साथ साथ ऊपर मंडला रही थी। तैहूर आगे आगे था, वो मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ रहा था। लोगों ने पूछा, क्या पढ़ रहे हो? तो उसने कहा, खंटी चुड़ैल से मैं अपनी इल्म की जुबान में कुछ बातें कर रहा हूँ। हाँ, हमें यकीन है कि तुम वाकई खंटी चुड़ैल से कुछ बातें कर रहे हो, लेकिन क्या बातें कर रहे हो ये भी तो बताओ। तैहूर ने कहा, मैं खंटी चुड़ैल से की गई बात राजा और अहले कलोम के सामने रूबरू बताऊंगा। राजा ने जब सुना कि तैहूर ने शंतूरा चुड़ैल को खंटी चुड़ैल से लड़ाकर मरवा दिया है तो वो बहुत खुश हुआ, लेकिन जब उसे मालूम हुआ कि कलोम के लोगों ने शक में आकर तैहूर को मार मार कर शदीद जख्मी कर दिया है तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसने जख्मी तैहूर का पहले शुक्रिया अदा किया और फिर बोला, जिन जिन लोगों ने तुम पर जुल्म किया है मुझे इनके नाम बताओ, मैं इनसे हिसाब लूँगा। हालांकि अहले कलोम को तो तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहिए था। मुझे इन लोगों का नाम बताओ, मेरा खून खोल रहा है। अपने मोहसिन को अहले कलोम ने तशद्दुद का निशाना आखिर क्यों कर बनाया? तैहूर ने तकलीफ के बाइस आहिस्ता आहिस्ता कहा, ये तो मासूम अवाम है, बेचारे शरपसंद लोगों की साजिशों का शिकार हो जाते हैं, और शरपसंदों का मरकज़ एक ही शख्स होता है, उसे मैं जानता हूँ कि वो कौन है। राजा ने शदीद गुस्से के आलम में अपनी मुट्ठियाँ भींचते हुए कहा, जल्दी बताओ उस शरपसंद का नाम। तैहूर ने कहा, वो तुम शरपसंद और मफाद परस्त राजा हो, जिसने अपनी आवाम को शंतूरा चुड़ैल के जुल्म अजाब का हमेशा निशाना बनाए रखा और रखना चाहता भी था। क्या बकवास कर रहे हो गुस्ताख, मैं तुम्हारी गर्दन उड़ा दूंगा। तुम मुझ पर ऐसा इल्ज़ाम कैसे लगा सकते हो? क्या मैंने वो शरपसंद भेजे थे जो कि तुम्हारे अमल में रुकावट डालकर उसे नाकाम बनाना चाहते थे? जी हाँ, तैहूर ने राजा को जवाब दिया। ये तुम ऐसा कैसे कह सकते हो? राजा ने कहा, मुझे ये खंटी चुड़ैल ने बताया है कि कनौज के राजा ने अंदरूने खाना ये चाहा था कि मेरी आवाम हमेशा परेशान रहे और सुखी ना हो। तुम बज़ाहिर इन हुक्मरानों में से हो जो आवाम के सामने अच्छे, खुश अखलाक, उनके दुख दर्द के साथी, मददगार और हमदर्द होते हो, लेकिन हकीकत में तुम जैसे हुक्मरानों के दिल के अंदर तवील इक़्तिदार की हवस कभी नहीं मरती। तुम ही ने शरपसंद भेजे थे। मैंने अपने इल्म के मुताबिक उन फसादियों के नाम भी मालूम कर लिए हैं। कहो तो अहले कलोम के सामने बयान कर दूं? हाँ हाँ बताओ, मैं भी तो ज़रा सुनूं। राजा ने अपनी ज़ुबान से लड़खड़ाते अल्फाज में ये बात कही। तैहूर ने सिर्फ 2 नाम लिए, वो 2 नाम हजूम में ही मौजूद थे। तैहूर ने उन दोनों को अपने पास बुलाकर पूछा, साफ साफ बताओ कि तुम्हें वाकई राजा ने इस काम के लिए भेजा था कि ऐसे हालात पैदा करो कि मेरा अमल नाकाम हो जाए? हाँ, तुम सच कह रहे हो, राजा ने ही हमें भेजा था, उनमें से एक बोला। फिर दूसरे ने भी उसकी तायीद कर दी। मैं तुम्हारी गर्दन उड़ा दूंगा, राजा ने तैहूर से कहा। इसका कोई फ़ायदा नहीं, मैं तो पहले ही मौत की दहलीज पर खड़ा हूँ, बल्कि अपने जल्लादों से कहो कि मेरी गर्दन उड़ा दें ताकि मुझे इस तकलीफ दे और अज़ियतनाक ज़िंदगी से छुटकारा मिल जाए। फिर तैहूर ने आवाम से मुखातिब होकर कहा, देखो, ये नई चुड़ैल खंटी चुड़ैल है। ये उस वक्त तक आसमान से मुस्तकिल तौर पर नहीं हटेगी
جب تک اپنی پہلی اور آخری انسانی جان کی قربانی نہیں لے لیتی۔ عوام میں سے بیک وقت کئی آوازیں آئیں، کون سی اور کیسی جان کی قربانی؟ تیہور کے منہ سے اب زیادہ خون نکلنا شروع ہو گیا تھا۔ اس نے کہا، گھنٹی چڑیل مجھ سے اپنی زبان میں کہہ رہی ہے کہ عوام نے ایک طویل عرصے تک شنتورا چڑیل کو اپنے لہو کی قربانی دی ہے۔ اب یہ اس وقت تک یہاں منڈلاتی رہے گی جب تک راجہ اپنی جان کی قربانی نہ دے دے۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ میں عوام کی خاطر اپنی جان کی قربانی آخر کیوں دوں؟ دیکھو راجہ صاحب، آپ کا مجھ سے وعدہ تھا کہ میں شنتورا چڑیل کو بھگانے کے عوض جو آپ سے مانگوں گا وہ آپ دیں گے، تو میں آپ کی جان ہی تو مانگ رہا ہوں۔ دیکھو، میں بھی تو اہل کلوم کو بچانے کی وجہ سے ناحق مر رہا ہوں، اور آپ تو حق پر مر جائیں گے۔ راجہ صاحب، آپ اپنی جان کی قربانی دے دیں، ہم نے بھی تو برسوں اپنی جانیں دی ہیں۔ عوام میں اب آوازیں گونجنے لگیں۔ پھر یہ ہوا کہ عوام نے اپنے سر سے گھنٹی چڑیل سے مستقل جان چھڑانے کی خاطر تیہور کی بات پر یقین کرتے ہوئے بار بار راجہ کنوج سے اس کی جان کی آخری قربانی مانگی۔ راجہ بدستور انکار کرتے ہوئے محل کی جانب بھاگنے لگا۔ بالآخر اہل کلوم نے راجہ کو زبردستی پکڑ کر زدکوب کیا کہ وہ نڈھال ہو گیا۔ آسمان پر اڑتی گھنٹی چڑیل کی چیل نے ایک خوفناک جھپٹا مارا اور بجلی کے مانے جھپٹ کر زخمی منافق راجہ کا نڈھال جسم اٹھا کر آسمان کی وسعتوں میں غائب ہو گئی۔ اسی لمحے تیہور نے ہچکی لی اور وہ بھی دنیا سے کوچ کر گیا۔ اس کے بعد کبھی کسی چیل نما چڑیل نے اہل کلوم سے انسانی لہو کا خراج نہیں مانگا۔